बोल न्यूज हेडक्वार्टर। अस्सलाम वालेकुम। बोल न्यूज हेडक्वार्टर्स के साथ मैं हूँ अफशीन कुरैशी। मैं हूँ राफे मिर्जा। मैं हूँ रमशा साजिद। हेडलाइंस साथ में जानी टॉप स्टोरीज में शामिल करेंगे। बोल की खबर सच साबित। शाह महमूद की वार्निंग। ग्रैंड डायलॉग पर जोर। घर बनाना ख्वाब बन गया। और इक़्तिदार के 75 साल। बुलेटिन का आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि बोल ने सबसे पहले बताया, फिर मलिक रियाज का बयान आया। जाली ऑडियो से मुताल्लिक बोल की फॉरेंसिक रिपोर्ट ही ठीक निकली। मारूफ बिजनेसमैन ने सोशल मीडिया पर वायरल ऑडियो को जाली करार दे दिया। कानूनी चाराजोई का ऐलान भी कर दिया। ट्विटर पर लिखा कि अफसोस की बात है कि ऐसे मामलात में उनकी फैमिली को भी घसीटा जा रहा है। ये ऑडियो जाली है, झूठी है, प्रोपेगेंडे के लिए फैलाई जा रही है। इस पर यकीन न करें। बोल ने सबसे पहले बताया, फिर मलिक रियाज का बयान आया। सोशल मीडिया पर वायरल ऑडियो को जाली करार दे दिया। ट्विटर पर लिखा, इस ऑडियो पर हैरानगी नहीं होनी चाहिए। मौजूदा दौर में ऐसी ऑडियोज बनाने की टेक्नोलॉजी आम है। मलिक रियाज ने लिखा, मैं किसी पार्टी के सियासी मुहिम का हिस्सा नहीं बनना चाहता। खौफनाक बात यह है कि मेरी आवाज जाती और सियासी इंतकाम के लिए इस्तेमाल की जा रही है। हत्ता कि मेरी फैमिली को भी मुलविस किया जा रहा है। मुझे इन हमलों पर कराहियत आ रही। मलिक रियाज ने लिखा, मैं इस मामले पर कानूनी चाराजोई का इरादा रखता हूँ। इस साजिश के पीछे किरदारों के खिलाफ हर कानूनी फोरम इस्तेमाल करूँगा। मलिक रियाज ने लिखा, मन घड़त मवाद बनाने या इसको फैलाने वालों से बास फरस होगी। मलिक रियाज के बयान से पहले ही बोल ने बता दिया था कि ये ऑडियो जाली है। इसको बनाने के लिए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया। उस पर फॉरेंसिक रिपोर्ट भी नशर की गई थी, जिसमें बताया गया था कि प्रोपेगेंडा गुफ्तगू में कोई रब्त नहीं। मुख्तलिफ क्लिप्स को जोड़कर ये ऑडियो बनाई गई है। बोल की रिपोर्ट एक बार फिर आपको दिखाते हैं। झूठ के पाँव नहीं होते। हाँ जी, फोन आया थी कि अंगूठी मंगवा लेना, मंगवा ली है। तो मैं क्या करने में हफ्ते मेरी मुलाकात है तो उसको पहले अरेंज करते हैं। एक बार फिर मकरू साजिश बेनकाब। एक बार फिर प्रोपेगेंडा अपनी मौत आप मर गया। मलिक रियाज की बेटी से मंसूब ऑडियो कॉल झूठी निकली। कर दे अब ऐसा कैसे परसों आ जाएगी, उनके उसकी तैयार करके मंगवा लेना। बोल ऑडियो कॉल की फॉरेंसिक रिपोर्ट सामने ले आया। प्रोपेगेंडा कॉल की गुफ्तगू में कोई रब्त नहीं। साफ पता चलता है कि मुख्तलिफ हिस्सों को जोड़कर कॉल की शक्ल दी गई है। हफ्ते तो पहले मंगवा दी हूँ। ये तुम किसको अंगूठी दे रही थी? तुमने अबल को तुमने दी क्या है? मैंने तू कह रहा थी कि तू पूछा नहीं थी पहले कितने कैरेट हो गए। प्रोपेगेंडे के लिए बार बार मलिक रियाज का इस्तेमाल क्यों? सिर्फ मलिक रियाज को ही किरदार बनाकर सामने क्यों लाया जा रहा है? आखिर ये जाली ऑडियो कौन सामने ला रहा है? सवाल लातादार मगर जवाब कुछ नहीं। रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फारूक हबीब ने मलिक रियाज की ऑडियो की तरदीद कर दी। कहा कि पीटीआई के किसी शख्स का इस ऑडियो से कोई ताल्लुक नहीं। ये हकायक के मुनाफी है। अगर पूछना है तो उनसे पूछें जो ये जाली काम करते और करवाते हैं। हसन खावर ने जाली ऑडियो को मुकदमात से तवज्जो हटाने की कोशिश करार दे दिया। कहा, नून लीग जाली ऑडियो वीडियो बनाने का काम करती रहती है। झूठ को बेनकाब करने पर हसन खावर ने बोल को खिराज तहसीन पेश किया। इसकी तरदीद कर चुके हैं, ये हकाइक के मुनाफी है। और जिस ऑडियो का आप हवाला दे रहे हैं उस ऑडियो से ना तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई ताल्लुक है, ना ही उस ऑडियो में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई जिम्मेदार शामिल है। जो लोग शामिल हैं आप उनसे पूछें। बाप बेटी की गुफ्तगू को जो है वो आप हमारे साथ मुंसलिक न करें। हम इसकी सख्ती से तरदीद करते हैं। देखिए, एक तो मैं आपके टीवी चैनल को खिराज तहसीन पेश करता हूँ कि उन्होंने इतनी जल्दी इसकी फोरेंसिक रिपोर्ट जो है वो मंजर आम पे लाए हैं और आवाम के आगे इस झूठ को बेनकाब किया है। लेकिन मैं आपको बताऊं कि ये पहली दफ़ा नहीं हुआ और मुस्लिम लीग नून जो है, इनका ट्रैक रिकॉर्ड है जाली ऑडियोज़ का, जाली वीडियोज़ का, बयान हल्फी जाली बनाने का। और उसकी वजह ये है कि ये एक स्मोक स्क्रीन क्रिएट करना चाहते हैं आवाम के सामने। ये अपनी करप्शन को छुपाना चाहते हैं। बढ़ेंगे। अब आपको बताएं कि फिजा
लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की सदाओं से गूंजने लगी। मुल्क का सबसे बड़ा हज ऑपरेशन शुरू। परवाज़ों का आगाज़ हो गया। पहली परवाज़ लाहौर से 220 आज़मीन को लेकर मदीना मुनव्वरा के लिए रवाना हो गई। गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान ने आज़मीन हज को रुखसत किया। दूसरी परवाज़ सुबह 4 बजे इस्लामाबाद से रवाना हुई। आज़मीन को हिजाज़ मुक़द्दस पहुँचाने के लिए हज ऑपरेशन 3 जुलाई तक जारी रहेगा। 106 हज परवाज़ों के ज़रिए 40,000 से ज़ायद आज़मीन को सऊदी अरब पहुँचाया जाएगा। सऊदी अरब की पाकिस्तान समेत 5 ममालिक के लिए बराह रास्त मक्का मुकर्रमा फ़्लाइट की सहूलत बरकरार है। आज़मीन हज को इमिग्रेशन, कस्टम और दीगर सहूलियात अपने मुल्क में ही दी जाएंगी। पाकिस्तान समेत मलेशिया, इंडोनेशिया, मराकश और बांग्लादेश सहूलत से मुस्तफ़ीद होंगे। कराची से खबर दें, दुआ जहरा और उसके शौहर को कराची मुंतकिल कर दिया गया। दुआ जहरा को लेडीज कांस्टेबल के हवाले किया गया। जहीर को एंटी वायलेंट क्राइम सेल गार्डन हेडक्वार्टर मुंतकिल कर दिया गया है। दोनों को सुबह अदालत में पेश किया जाएगा। दुआ जहरा को गुज़िश्ता रोज बहावल नगर के करीब से बाजियाब कराया गया था। यहाँ पर आपको अपडेट कर रहे हैं दुआ जहरा के केस के हवाले से। कराची से ये खबर दे रहे हैं, दुआ जहरा को लेडीज़ कांस्टेबल के हवाले किया गया है और दुआ जहरा को लेडीज़ कांस्टेबल के हवाले किया गया। जहीर को एंटी अदालत में पेश किया जाएगा। दुआ जहरा को गुज़िश्ता रोज़ बहावल नगर के करीब से बाजियाब कराया गया था। राना सनाउल्लाह की धमकी के बाद खिलाड़ी अपने कप्तान का दिफा करने पहुंच गए। इमरान खान के घर के बाहर कारकुनों ने कैंप लगा लिया। हुकूमत ने भी बनी गाला में सिक्योरिटी इंतहाई सख्त कर दी। बनी गाला जाने वाले रास्तों पर वफाकी पुलिस के एहलकारों को तैनात कर दिया गया। गैर मुतालिका अफराद को इमरान खान के घर की तरफ जाने की इजाजत नहीं। बाबर अवान के इस बयान के बाद पुलिस और कारकुनों की दौड़ें लग गईं। बनी गाला में इमरान खान के घर की सिक्योरिटी सख्त कर दी गई। बनी गाला से इमरान खान के घर जाने वाले रास्ते पर चेक पोस्ट कायम हो गई। जगह जगह पुलिस के एहलकार तैनात कर दिए गए। घर के बाहर मौजूद चेक पोस्ट और बैरियर पर पुलिस और FC के एहलकार तैनात हैं। गैर मुतल्लिका अफराद को चेक पोस्ट से आगे जाने की इजाजत नहीं। वफाकी पुलिस की एंटी राइट फोर्स के दस्ते भी बनी गाला में मौजूद हैं। राना सनाउल्लाह की धमकियों के बाद तहरीक इंसाफ को इमरान खान के खिलाफ सरकारी मशीनरी के इस्तेमाल होने के भी खदशात हैं। अपनी सिक्योरिटी कर रहे हैं। राना सनाउल्लाह तो आपके सामने इस तरह धमकियां दे रहा है और सिक्योरिटी की जो सिचुएशन हो आपके सामने ऐसा है। हम अपनी सिक्योरिटी का भरपूर इंतजाम कर रहे हैं और इंशाल्लाह इंतजाम होगा भी। और पूरी पाकिस्तानी कौम जो है वो इमरान खान के साथ खड़ी, तो इमरान खान को इंशाल्लाह पूरी कौम प्रोटेक्ट करेगी और इमरान खान पूरी कौम को प्रोटेक्ट करेगी। इमरान खान के बनी गाला पहुंचने से पहले ही तहरीक इंसाफ ने अपनी प्राइवेट सिक्योरिटी भी सख्त कर दी। घर के गार्ड, बड़े रहनुमाओं और घरेलू मुलाजमीन के अलावा किसी को भी अंदर जाने की इजाजत नहीं दे रहे। इमरान खान को गिरफ्तार किया तो आग से कोई नहीं बचेगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने खबरदार कर दिया। बनी गाला में कोर कमेटी की अहम बैठक। शाह महमूद कुरैशी कहते हैं कि कप्तान को गिरफ्तार करने से बड़ी सियासी हिमाकत नहीं हो सकती। पुरअमन रद्द-ए-अमल के लिए कारकुन अभी से मनसूबाबंदी कर लें। वज़ीर दाखिला धमकियाँ और गैर सियासी गुफ्तगू पूरी कौम ने सुनी। राना सनाउल्लाह मकबूल तरीन लीडर को गिरफ्तार करना चाहते हैं। शदीद रद्द-ए-अमल आएगा। 25 मई को तशद्दुद करने वाले पुलिस एहलकारों की निशानदही करके मुकदमा दर्ज कराएंगे। के साबिक वजीर आजम और मुल्क की सबसे मकबूल जमात के सरबराह को गिरफ्तार करने का इरादा रखते हैं। और अगर हुकूमत का ये इरादा है और अगर वजीर दाखिला के ये इरादे हैं तो तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी ये बावर कराना चाहती है कि उसका एक शदीद रद्द-ए-अमल आएगा। कि ऐसी हरकत ये इम्पोर्टेड हुकूमत, मुसल्लत करदा हुकूमत करने का इरादा रखती है तो आपने अपना रद्द-ए-अमल फिल फौर देना है। 25 तारीख को पुलिस ने जिस तरीके से तशद्दुद किया हमारी खवातीन पर, इसकी तारीख में माजी करीब में इसकी मिसाल नहीं मिलती। हम अपने कारकुनान से, तंजीम से पूछ रहे हैं जिस जिस थाने के SHO ने उनके घरों में जाकर उनके दरवाजे तोड़े उनकी निशानदेही करें ताकि उनके खिलाफ भी कार्रवाई। खबरों में आगे देखिए, शेख रशीद की घन गरज और भारतीय इंतहा पसंद रहनुमा बेलगाम।
عمران خان کی گرفتاری کا سوچنا بھی مت، گرفتاری پر ایسی آگ لگ گئی کوئی نہیں بچ سکے گا۔ تحریک انصاف کے کھلاڑی حکومت پر برس پڑے، کہتے ہیں کہ امپورٹڈ حکومت کا کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو چکا ہے۔ عمران خان کو گرفتار کرنے والی اپنی قبر خود کھود لیں۔ آپ ایسا سوچ وہ آگ لگے گی جو کہ کسی کے قابو میں نہیں ہوگی، جب ہوگی تو پھر جواب دیں گے، اور میں نے آپ کو بتایا پوری قوم جواب دے گی، صرف ہم جواب نہیں دیں گے۔ گرفتاری کا یہ فیصلہ کریں گے تو یہ اپنی قبر خود کھودیں گے۔ کان کھول کے سن لے شہباز شریف بھی اور رانا ثناء اللہ بھی کہ اس قسم کے دعووں سے، اس قسم کی بڑکوں سے اور اس قسم کی حرکتوں سے تم اپنی بدنامی میں اضافہ کر رہے ہو، عمران خان صاحب کی نیک نامی جو ہے وہ کم نہیں کر رہے۔ امپورٹڈ حکومت کا کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو گیا اور آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ العزیز پہلے سے زیادہ جو قوم میں غصہ ہے اس کا اظہار۔ عمران خان ہمارے لیے ریڈ لائن ہے، کان کھول کے سن لو، کوئی بھی اس ریڈ لائن کو کراس کرنے کا نہ سوچے، پورا ملک بند کر دیں گے۔ جو بھی حالات ہوں گے پھر یہی لوگ ذمہ دار ہوں گے جو عمران خان کو گرفتار کرنے کا سوچ رہے ہیں۔ پی ٹی آئی ارکان کا اسپیکر کے سامنے پیش نہ ہونے کا اعلان۔ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید کہتے ہیں اسپیکر کو نہیں مانتے پی ٹی آئی کا کوئی رکن پیش نہیں ہوگا۔ ایف آئی اے میں ڈرامہ کر رہے ہیں، عمران خان کو گرفتار کیا تو ملک میں پھر کچھ اور ہوگا۔ الیکشن کے سوا کسی بات پر مذاکرات نہیں ہوں گے۔ ملکی مسائل کا واحد حل فوری الیکشن ہے، کسی قیمت پر موجودہ حکومت کو تسلیم نہیں کریں گے۔ اسپیکر کے پاس پیش ہونے کی یہ فیصلہ دیا گیا کہ ہم اس حکومت کو نہیں مانتے، اس لیے کوئی پیش نہیں ہوگا اسپیکر کے پاس۔ اس طرح یہ اپنے کیسز لیک کر رہے ہیں، ایف آئی اے میں ڈرامہ کر رہے ہیں، اے این پی میں ڈرامہ کر رہے ہیں، یہ ساری باتیں جو ہے اگر یہ عمران خان کو گرفتار کریں گے تو میرے خیال میں پھر اس ملک میں کچھ اور ہوگا۔ اور اگر عمران خان کو گرفتار کیا گیا تو اس کی اسٹریٹجی بھی بنائی گئی ہے، اور جو سب سے بڑی بات کی گئی کہ کسی قیمت پر بھی موجودہ حکومت کو تسلیم نہیں کیا جائے گا اور الیکشن ہی واحد حل ہے۔ اور سیکنڈلی یہ فیصلہ بھی کیا گیا ہے الیکشن کے علاوہ کسی قسم کے کوئی مذاکرات کسی سے نہیں ہو۔ بس سوچنا بھی مت، تحریک انصاف کے شہرام ترکئی نے صاف کہہ دیا حکومت کپتان کی گرفتاری کا سوچے بھی مت۔ اگر عمران خان کو گرفتار کرنے کی غلطی کی گئی تو اگلے حالات کی ذمہ دار امپورٹڈ حکومت ہوگی۔ خیبر پختونخوا کے وزیر شہرام ترکئی نے کارکنان کو ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ انصاف ٹائیگرز سوشل میڈیا مانیٹر کریں، گرفتاری کی اطلاع ملتے ہی احتجاج کے لیے گھروں سے نکل کھڑے ہوں۔ انہوں نے ہدایت کی کہ چاہے دن ہو یا رات کارکنان ہر وقت تیار رہیں۔ عمران خان سے متعلق وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کے عزائم کیا ہیں، بیان سے اندازہ ہو گیا۔ رانا ثناء کہتے ہیں کہ عمران خان کو بنی گالہ کے لیے سیکیورٹی فراہم کر دی ہے۔ عدالت سے حفاظتی ضمانت ختم ہوتے ہی یہ سیکیورٹی عمران خان کو گرفتار کر لے گی۔ دھمکی آمیز ٹویٹ میں ان کا کہنا تھا کہ عمران خان کو ہنگامہ آرائی اور مسلح حملوں کے الزام میں 2 درجن مقدمات میں ملزم نامزد کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اپنے مخالفین کو بھی غدار اور یزید کے کر پکارتا ہوا شخص کس طرح ایک جمہوری معاشرے میں کسی سیاسی جماعت کا سربراہ ہو سکتا ہے، یہ پوری قوم کے لیے لمحہ فکر ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سہارے ڈھونڈنے لگے، گرینڈ ڈائیلاگ کو وقت کی اشد ضرورت قرار دے دیا۔ کہا کہ مسائل کے حل کے لیے گرینڈ ڈائیلاگ کرنا ہوگا، تمام اسٹیک ہولڈر سے گرینڈ ڈائیلاگ کرنا ہوگا۔ ہم نے 72 سال بعد بھی سبق نہیں سیکھا، سیاست کرنا ہے، ضد اور انا کی قربانی دے کر آگے بڑھنا ہوگا۔ شدید گرمیوں اور مہنگائی، اوپر سے لوڈ شیڈنگ، رات کو پنکھا بند ہوگا، غریب پاگل ہو جائے گا۔ 3.5 سال جو ہوا اس کا بھی حساب لینا ہے یا نہیں؟ مجھ سے 2 ماہ کی کارکردگی کا حساب مانگا جا رہا ہے۔ ہمیں گرینڈ ڈائیلاگ کرنا ہوگا، بات چیت کرنی ہوگی، تمام جو سٹیک ہولڈرز ہیں مل کر اگر ہم نے اس پاکستان کو آگے چلانا ہے۔ آئی ٹی انفارمیشن ٹیکنالوجی بھی اور شعبے ہیں جس میں یہ ملک جو ہے وہ بہت آگے بڑھ سکتا ہے، وہ گرینڈ ڈائیلاگ اس کی اس وقت اشد ضرورت ہے کہ کوئی حکومت آئے یا جائے، یہ جو ایریاز ہیں اس کے اوپر کوئی ہاتھ نہ لگا سکے اور وہ ملک آگے بڑھتا رہے۔ صحت ہو، تعلیم ہو، صنعت ہو، آپ کی زراعت ہو، آپ کی اکانومی ہو، آپ کا معاش ہو، اس کے اوپر کسی کو سیاست کرنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ بالکل میں سیاست میں جائے بغیر کہنا چاہتا ہوں، قرض پہ رہنے والا ملک کب تک زندہ رہے گا؟ یہ ممکن نہیں۔ میں پوری کوشش کروں گا کہ جہاں پر غریب آدمی کے اوپر یہ بوجھ پڑ رہا ہے ان کو ہم ریلیف بھی دیں۔ ہم نے اس کے ساتھ 2000 روپے مہینہ ان 7 کروڑ افراد کے لیے سبسڈی دی ہے، تیل اور اس کی پیٹرول کی قیمتیں جو ان کو بوجھ پڑا ہے۔
حکمران اتحاد پھر مشکل میں، ایم کیو ایم پاکستان نے پیپلز پارٹی سے نئے مطالبات کر دیے۔ کراچی اور حیدرآباد کے ساتھ کراچی کے ضلع سینٹرل، ویسٹ اور ایسٹ کی ایڈمنسٹریٹرشپ بھی مانگ لی۔ ذرائع کے مطابق چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو سے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ اور وزراء نے ملاقات کی، جس میں ایم کیو ایم کو بلدیاتی اداروں میں حصہ دینے سے متعلق گفتگو کی گئی۔ اجلاس میں وزیر اعلیٰ نے بلاول بھٹو کو ایم کیو ایم کے نئے مطالبات سے آگاہ کیا۔ بلاول بھٹو نے وزیر اعلیٰ کو ایم کیو ایم کے ساتھ ملاقات کر کے معاملات حل کرنے کی ہدایت کر دی۔ اسٹیٹ بینک ڈاکٹر مرتضیٰ سیاد عمران حکومت کی معاشی پالیسیز کے معترف کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی حکومت میں کورونا سے نمٹنے کے لیے بہترین پالیسی اپنائی گئی۔ کووڈ کے بعد پاکستان دنیا کی بہترین کارکردگی دکھانے والی معیشتوں میں سے ایک ہے۔ قائم مقام گورنر اسٹیٹ بینک نے شہباز سرکار کو شرمندہ کر دیا۔ کہتے ہیں کہ ملک میں ترقی کی شرح 6% رہی۔ 2019 کے نسبت ہمارے حالات بہتر ہیں۔ بہتر معیشت کے باعث پاکستان کو دیوالیہ ہونے کا کوئی خطرہ نہیں۔ عمران خان کی ٹیم نے عوام کی زندگیوں، صحت کے معاملات اور معیشت کو لاجواب انداز میں چلایا۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اکانومی کو چیلنجز فیس ہو رہے ہیں ابھی پاکستان میں پوری دنیا کی طرح، کیونکہ اگر آپ دیکھیں پوری دنیا میں گلوبل کموڈٹی پرائسز جو ہیں کووڈ کے بعد بہت تیزی سے اوپر چلی گئی۔ کووڈ کے بعد پاکستان از ون آف دا بیسٹ پرفارمنگ اکانومیز ان دا ورلڈ۔ ہمارا جو کووڈ کا شوق تھا ہماری اکانومی 1% سے نیچے آئی، باقی دنیا میں 5%، 10%، 15%۔ اس کے بعد سے پچھلے 2 سال ہماری گروتھ ریٹ آلموسٹ 6% فار 2 years۔ ایسی ریکوری بھی بہت کم اکانومیز نے دیکھی، تو ہماری گروتھ اچھی جا رہی ہے، اللہ کا شکر ہے۔ پاکستان بہت کیئرفل تھا اپنے ریسورسز میں۔ اسٹیٹ بینک نے کافی اسٹیمولس دیا، گورنمنٹ نے بہت ٹارگیٹڈ دیا، صرف ایکسپینڈیچر کو ری ایلوکیٹ کیا، کوئی نیا ایکسپینڈیچر نہیں کیا۔ سب سے ولنریبل لوگ جو تھے، جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام یا احساس پروگرام کے تھرو، ان کی طرف سے تھا کہ ہمارا پبلک ڈیٹ ٹو جی ڈی پی ریشو ایکچولی گر گیا ہے۔ اٹ واز 77% آف جی ڈی پی ان 2019، ٹوڈے اٹ از 71% آف جی ڈی پی، اٹس ڈاؤن بائی 6% آف جی ڈی پی۔ ویری فیو کنٹریز ان دا ورلڈ ہیو ہیڈ۔ لاسٹ چیز آپ دیکھ لیں، ہماری ریزروز کی سچویشن آج ہے کہ ہمارے پاس $10 بلین سے تھوڑے سے زیادہ ہیں۔ 2019 میں ہمارے پاس صرف $7 بلین کے ریزروز تھے۔ جب آپ ایک آئی ایم ایف پروگرام کے اندر ہوتے ہیں، آئی ایم ایف بھی نہیں چاہتا کہ آپ بہت زیادہ آپ کے حالات خراب ہو جائیں۔ اللہ کا شکر ہے ہمارے پاس وہ پروگرام ہے، ہماری ریفارمز کو وہ سپورٹ۔ بھارتی حکمران جماعت بی جے پی کی ترجمان کی جانب سے توہین رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بھارت سمیت دنیا بھر کے مسلمانوں میں شدید غم و غصہ۔ بھارتی شہروں میں مظاہرے، عرب ممالک بھی آگ بگولا۔ عمانی مفتی اعظم نے بھارت کے بائیکاٹ کا اعلان کر دیا۔ قطر اور کویت نے بھارتی ہائی کمشنر کے احتجاجی مراسل حوالے کیا۔ سعودی عرب سمیت بیشتر ممالک کے تاجروں نے ہندو مزدوروں کو نوکریوں سے نکال دیا۔ مختلف مارٹس میں بھارتی مصنوعات کا بھی بائیکاٹ کر دیا گیا۔ او آئی سی نے بھی بیان کو اسلام کے خلاف نفرت قرار دے دیا۔ بی جے پی ترجمان کا غصہ خانہ بیان مودی سرکار کے گلے پڑ گیا۔ عرب ممالک میں شدید غم و غصہ، بھارت کو اس کی اوقات یاد دلا دی۔ عمان کے مفتی اعظم نے بھارت کے بائیکاٹ کا اعلان کر دیا۔ او آئی سی نے بھی بیان کو اسلام کے خلاف نفرت قرار دیا۔ قطر نے بھارت کے سفیر کو دفتر خارجہ طلب کر لیا۔ قطری وزارت خارجہ کے مطابق دوحہ میں بھارتی سفیر کو طلب کر کے غصہ خانہ بیان پر احتجاجی مراسلہ دیا گیا۔ قطری وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ بھارت حکمران جماعت کے ترجمان کے بیان کی سختی سے مذمت کرتے ہیں۔ کویت نے بھی بھارت کے سفیر کے سامنے ہتک آمیز بیان پر شدید احتجاج کیا۔ ہندو انتہا پسند رہنما کے بیان پر عرب ممالک میں عوامی سطح پر بھی بھرپور احتجاج دیکھنے میں آیا۔ بھارتی مصنوعات کا بائیکاٹ کیا۔ کویت میں در و دیوار پر مودی کے منہ پر جوتے کی چھاپ والی تصویر لگائی گئی ہے۔ سعودی عرب میں مختلف بڑے آجروں نے بھارتی مزدوروں کو ملک سے بے دخل کر دیا۔ بی جے پی کی ترجمان نور پور شرما نے ایک ٹی وی چینل کے پروگرام میں متنازع گفتگو کی تھی۔ بھارتی انتہا پسند کی جانب سے غصہ خانہ بیان، سوشل میڈیا پر بھی بائیکاٹ، بھارت کی مہم چل پڑی ہے۔ سوشل میڈیا صارفین نے بی جے پی حکومت کو آڑے ہاتھوں لے لیا، کہا کہ اس وقت بھارت میں ایسی حکومت ہے جو مسلمانوں کے قتل عام میں ملوث ہے، پوری دنیا بھارت کا بائیکاٹ کرے۔ سابق وزیر اعظم عمران خان نے بھی ماضی میں اسلاموفوبیا کے خلاف آواز اٹھائی تھی۔ بھارتی ہندو انتہا پسند آپے سے باہر، سرکاری سطح پر بھی مسلمانوں اور اسلام کے خلاف کینہ اور دشمنی ابھر کر سامنے آنے لگی۔ سابق وزیر اعظم عمران خان نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی اور او آئی سی کے اجلاس میں اسلاموفوبیا کے خلاف آواز اٹھائی۔ There is only one Islam, and that is the Islam we follow of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. When he is ridiculed, when he is insulted, it hurts. As we human know,
pain of the heart is far, far, far more hurtful than physical pain. And that's why the Muslims react. OIC ने कानून भी पास किया। बीजेपी तर्जुमान के गुस्ताखाना बयान पर तमाम मुस्लिम ममालिक एक पेज पर। सोशल मीडिया सारिफीन भी गुस्से में। ट्विटर पर आलमी सतह पर बयान के खिलाफ टॉप ट्रेंड बन गया। पाकिस्तान में भी आशिकाने रसूल ने गुस्ताखाना बयान पर रद्द अमल दिया। सारिफीन ने कहा, हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिलों में बसते हैं। एक सारिफ ने हुकूमत पाकिस्तान से मुतालबा किया कि वो भारत से सिफारती ताल्लुकात मुकम्मल तौर पर खत्म करे। भारतीय हुकूमत ने बीजेपी रहनुमाओं के खिलाफ दिखावे की कार्रवाई तो की है, दोनों रहनुमाओं की पार्टी रुकनियत खत्म कर दी है, ताहम मुसलमानों का गुस्सा अब तक न थम सका। खाना बयानात के खिलाफ भारतीय मुसलमानों का एहतजाज। नई दिल्ली में मुसलमानों की बड़ी तादाद सड़कों पर निकल आई। पुरअमन एहतजाज किया तो पुलिस चढ़ दौड़ी। हिंदू इंतहा पसंदों के साथ मिलकर मुसलमानों को बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया। और दूसरी जानिब OIC का भारत के खिलाफ शदीद रद्द-ए-अमल। बयान में कहा गया है कि भारत में इस्लाम के खिलाफ नफरत फैलाई जा रही है। भारत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी के वाक़यात को रोके। भारत में मुसलमानों के खिलाफ मुनज़्ज़म कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। अक़वाम मुत्तहिदा भारतीय मुसलमानों को तहफ़्फ़ुज़ दिलाने में अपना किरदार अदा करे। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान ने बीजेपी के मलून कारकुन की जानिब से शान रिसालत में गुस्ताखी पर शदीद अल्फाज मज़म्मत करते हुए OIC से सख्त नोटिस देने का मुतालबा किया है। उन्होंने ट्वीट में लिखा कि बीजेपी तर्जुमान की जानिब से हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखाना हमला काबिल इंतहाई काबिल मुज़म्मत है। बीजेपी हुकूमत जानबूझकर भारतीय मुसलमानों के खिलाफ नफरत फैलाने की पॉलिसी पर गामजन है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी हम मुसलमानों के लिए सबसे ज़्यादा तकलीफ दे है। मुसलमान अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इंतहा दर्जे की मोहब्बत और अकीदत रखते हैं। OIC को मोदी हुकूमत के खिलाफ सख्त एक्शन लेना चाहिए। ताल भारत को अपनी इस्लामोफोबिया पर मबनी पॉलिसी से नहीं रोका जा रहा। बीजेपी लीडर की ज़बान दराजी और गुस्ताखाना जुमलों के खिलाफ पाकिस्तान का शदीद रद्द-ए-अमल। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा है कि बीजेपी की वजाहती कोशिश मुस्लिम दुनिया के गुस्से को कम नहीं कर सकती। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी की गुस्ताखाना बयान की सख्त अल्फाज पर मज़म्मत। कहा, आलमी बरादरी भारत में इस्लामोफोबिया का संजीदगी से नोटिस ले। वज़ीर आज़म का भी दुनिया से फौरी एक्शन लेने का मुतालबा। ट्वीट में कहा कि बारहा कह चुका हूँ कि मोदी के इक़्तिदार में मजहबी आज़ादी को कुचला और मुसलमानों को इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। भारत में इंतहा पसंद हिंदू सारी हदें फैलाने लगे। बीजेपी रहनुमा की गुस्ताखी पर पाकिस्तान का शदीद रद्द अमल। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी के गुस्ताखाना बयान की सख्त अल्फाज में मजम्मत। कहा, तौहीन आमेज और मुतनाज़ा बयान से दुनिया भर के मुसलमानों के जज्बात मजरूह हुए। उन्होंने आलमी बरादरी पर जोर दिया कि वो भारत में इस्लामोफोबिया मुहिम का संजीदगी से नोटिस ले। वज़ीर आज़म का भी दुनिया से फौरी एक्शन का मुतालबा। ट्वीट में लिखा, मोदी के दौरे हुकूमत में भारत में मजहबी आज़ादी पामाल हो रही है। बारहा कह चुका हूँ कि मोदी के इक़्तिदार में मजहबी आज़ादियों को कुचला और मुसलमानों को इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। दुनिया नोटिस लेते हुए इन इक़दामात पर भारत की सरजनिश करे। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने मजम्मती बयान में कहा कि बीजेपी की वजाहत की कोशिश मुस्लिम दुनिया के गुस्से को कम नहीं कर सकती। भारत में बसने वाले मुसलमान भी शदीद मुश्तइल हैं। भारतीय मुसलमानों का गुस्सा कानपुर और हिंदुस्तान के दीगर हिस्सों में होने वाला फिरका वाराना तशद्दुद इसकी गवाही देता है। बिलावल भुट्टो ने भी भारतीय हरकत की मजम्मत की है। मुल्क में नए हुक्मरान, आ गया महंगाई का तूफान। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के बाद से भड़कती आग ने किसी चीज़ को ना छोड़ा। सब्जियां, फलों की कीमतें आउट ऑफ कंट्रोल हो गईं। आटा, चीनी, घी, दूध के निर्खों में भी पड़ लग गए। बच्चों के खुश्क दूध के डब्बे की कीमत में भी 100 रुपये का इजाफा हो गया। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों को आग लगाई। सब्जियों, फलों की कीमतें कंट्रोल से बाहर हो गईं। आटा, चीनी, घी, दूध के निर्खों को भी पर लग गए। ट्रांसपोर्टर्स ने किराए बढ़ा दिए। अवाम का जीना महाल हो गया। महंगाई के सताए अवाम को सस्ते बाजारों में भी रिलीफ मयसर नहीं। कीमतें आसमान से बातें करने लगी। शहरियों ने हुकूमत से महंगाई में कमी का मुतालबा कर दिया। शहबाज स्पीड की हुक्मरानी मुल्क को रिवर्स गेयर लगा दिया। हर रोज की शौबाजियां, बिजली है न पानी है। नई हुकूमत में कराची तक खैबर अंधेरों का राज हो गया। बिजली का शॉर्टफॉल 6576 मेगावाट तक पहुंच गया है। शहरों में बिजली बंदिश का दौरानिया और देही इलाकों में 16 घंटे से तजावुज कर गया। गर्मी के मारे शहरी सड़कों पर निकल आए हैं। लाहौर, सखर, डेरा इस्माइल खान में अवाम का एहतजाज, हुकाम के खिलाफ नारेबाजी। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।